यकायक क्या हो गया भाई कि मुझे बिल्कुल मक्खन से बाल की तरह से निकाल कर बाहर फेंक दिया गया। बेटे से तनख्वाह नहीं ली भाई, नहीं ली मेरी मर्जी कि मेरा और मेरे बच्चों का क्या मुस्तकबिल होगा। जब नौबत यहाँ पहुँच जाए मेरा चैन से बैठना हराम हो जाता है। मुझे कोई बताए आज पाकिस्तान में कोई, या इन्होंने कोई एक घर भी बना के किसी को पेश किया है? इन्होंने इतने बड़े बड़े वादे किए, पौधा पहाड़ निकल रहा है चूहा, और हर बात पे यू टर्न, हर बात पे यू टर्न। हम मर जाएंगे, हम खुदकुशी कर लेंगे। किसी को इसका इदराक है कि ऐसा नहीं हो सकता भाई, ऐसा नहीं हो सकता। हम गुलाम बन के इस मुल्क में नहीं रह सकते। आज तक होता रहे तो आइंदा ऐसा नहीं होगा। मैं कहता हूँ नहीं होगा। हम $1 बिलियन जाके दूसरे मुल्कों से हाथ फैला के, झोली फैला के मांग रहे हैं, और मुझे बड़ी खुशी है फौज का बहुत बड़ा हिस्सा, ओवरवेलमिंग हिस्सा जो है वो आइन की पासदारी करता है। मुझे अपना फौजी बहुत प्यारा है। मुझे वो अफसर अजीज नहीं है जो इलेक्शनों के अंदर धांधली करते हैं और आपके बक्सों से वोट चोरी करके पीटीआई के बक्सों में डलवाया गया। अगर वोट को इज्जत ना दी तो पाकिस्तान की भी रही सही इज्जत जाती रहेगी, ना ही हमारे अपनी नजरों में हमारी रिस्पेक्ट होगी। ये हमारी कमाई 70 सालों की, रुपया आपका नेपाल से भी ज्यादा नीचे गिर गया है। अथरू निकल के रोते हैं लोग। समझते हो कि ये पाकिस्तानी लोग पता नहीं किस सब्र और किस हिम्मत के साथ गुजारा कर रहे हैं। और ये सारा इलेक्शन आप जीत चुके थे, आप जीते थे इलेक्शन, लेकिन जितवा उसको दिया गया। ये नाकाबिले माफी जुर्म है के बावजूद 4 वोटों की बढ़तरी से इन्होंने इमरान खान को वज़ीर आज़म बनाया, और उसने ये पाकिस्तान का हश्र कर दिया है। किसी बुज़दिल आदमी की जरूरत नहीं हमें, वो बराए करम घर बैठ जाए। थोड़ी सी बहादुरी दिखानी होगी, और उस वक्त तक खड़े रहेंगे जब तक ये जंग हम नहीं जीतते। इमरान खान को लाने वालों, इस सौगात को जितनी जल्दी हो सके ले जाएं। सेलेक्टर्स बताएं कि क्यों उन्होंने इस बंदे का इंतखाब किया, और जब तक इसका जवाब ना मिले अपने घरों को आप वापस नहीं जाएंगे, और हमें जवाब आपसे लेना है। मुझे बताएं, मुझे तो तनख्वाह पे निकालने वाले कि इमरान खान मनी गाला की मनी ट्रेल कब देगा, अलीमा खान कब रसीदें देगी, लेकिन ये नहीं चलेगा भाई, नहीं चलेगा। ये सब फ्रॉड है, सब फ्रॉड है। मेरे साथ हुआ है ये, क्या हम सिर्फ तमाशा देखते रहेंगे? आप भी तो सोचते होंगे ना, ये पाकिस्तान भाई, ये क्या होता है पाकिस्तान के अंदर कि कभी यहाँ पे एक निजाम होता है, फिर उसको खत्म करके दूसरा निजाम आ जाता है, उसको खत्म करके कोई तीसरा निजाम आ जाता है। तो ये पाकिस्तान का आइन है जिसको आप भी कई दफा पढ़ चुके होंगे। उस आइन के मुताबिक ना पार्लियामेंट को चलने दिया जाता है, ना अदलिया को चलने दिया जाता है, और ना ही अपना पाकिस्तान के कई दूसरे इदारे हैं उनको चलने दिया जाता है। और ऐसी कुछ ताकतें हैं जो उस पे मुकम्मल तौर पे हावी हो जाती हैं। आप ज्यादा दूर ना जाएं, 2017 में ये पाकिस्तान की खिदमत का हम अपना जो है वो फरीजा अंजाम दे रहे थे, और मैं ही उस फरीजे को हेड कर रहा था। पाकिस्तान का वजीर आजम था। यकायक क्या हो गया भाई, क्या हुआ कि मुझे बिल्कुल मक्खन से बाल की तरह से निकाल कर तो बाहर फेंक दिया गया। फिर एक वजीर आजम को आप निकाल रहे हैं, कोई माकूल वजह हो तो भाई मैं भी कहूँ जनाब बिल्कुल माकूल वजह थी। मुझसे ये अगर सलूक हुआ है तो यार उसके पीछे एक बैकग्राउंड है, माकूल जवाज है, जस्टिफिकेशन है, जिसको कि जुटलाया नहीं जा सकता। तो मैं कहता जी कि ठीक है, इसमें अपना मेरा भी कसूर है भाई, मैं भी मुजरिम हूँ और मैं भी आंसरेबल हूँ। तो अगर ये फैसला मेरे खिलाफ आया तो ठीक है भाई, मुझे अपने किए की सजा मिली है। लेकिन क्या ये बात आपकी समझ में आती है कि एक शख्स को इसलिए आप वजारत उज़्मा के मनसब से आप निकाल बाहर करें कि उसने अपने बेटे से तनख्वाह नहीं ली, कि उसके पास एक इकामा था, और इकामा भी मुझे क्या जरूरत थी भाई इकामे की? अगर 1999 में मुशर्रफ का मार्शल लॉ ना लगता, 2000 में मैं पाकिस्तान से बाहर हमें ना भेजा जाता, तो बशमूल फैमिली, सारी फैमिली, तो मुझे बताएं मुझे क्या जरूरत थी किसी जगह का अकामा लेने की? तो वहां रहने के लिए तो एक अकामा लाजमी था, जो कि सऊदी अरब जाने के फौरन बाद जो है हमने बनवाया। तो उसके बाद फिर पाकिस्तान तो 7 साल मुझे नहीं आने दिया गया, और आप इस बात के गवाह हैं। 7 ईयर्स पहले आने की कोशिश की, एयरपोर्ट को सील कर दिया, पिंडी शहर को सील कर दिया, सारी सड़कों को सील कर दिया, आप लोगों को घरों में नजर बंद कर दिया, आप लोगों को एयरपोर्ट पे नहीं आने दिया। उसके बाद फिर मुझे वापस भेज दिया गया, और पूरे जहाज खड़ा था 777, उसमें मैं अकेला बैठा हूँ, और मुझे सऊदी अरेबिया दोबारा जद्दा भिजवा दिया गया।
اور پھر ظاہر پھر مجھے کہتے ہیں کہ اقامہ کیوں تھا آپ کے پاس؟ تو کیا میں اقامہ کے بغیر پھر میں نے باہر رہنا تھا؟ تو میں نے اس سے پہلے تو زندگی میں کبھی میرے پاس کوئی اقامہ نہیں تھا، یہ پہلا موقع ہے کہ میرے پاس اقامہ تھا، اور اس میں اقامہ تھا جناب بیٹے سے تنخواہ نہیں لی، بھائی نہیں لی، لی میری مرضی، نہیں لی میری مرضی، یہ کون سی وجہ ہے بھائی؟ کیا جواز ہے؟ کیا مجھے وزارت عظمیٰ کی سیٹ سے منصب سے نکال کے باہر کر دیں اور آج ملک کا یہ حشر کریں جو آپ دیکھ رہے ہیں، جو آپ کی آنکھیں دیکھ رہی ہیں، میں دیکھ رہا ہوں کہ 2017 کا پاکستان آج 2020 کے مقابلے میں کیسا لگتا ہے آپ کو؟ کیسا لگتا ہے آپ کو؟ میں جاننا چاہتا ہوں، یہ تبدیل شدہ پاکستان آپ کو اچھا لگتا ہے؟ 22 کروڑ عوام پاکستان کے، میرے 22 کروڑ عوام، مجھے بتاؤ، یا وہ پرانا پاکستان آپ کو اچھا لگتا ہے؟ اس دوران کیا حشر برپا ہوا ہے اس ملک میں یا نہیں ہوا؟ آج کون سی اونٹ رے اونٹ تیری کون سی کل سیدھی؟ آج کون سے کام ٹھیک ہو رہے ہیں؟ کون سے شعبے میں ٹھیک ہو رہے ہیں؟ کس سیکٹر میں ٹھیک ہو رہے ہیں؟ کس فیلڈ میں ٹھیک ہو رہے ہیں؟ پوچھو کسی سے، جا کے جاؤ، جا کے کاشتکار سے پوچھو، وہ سکون کی نیند سوتا ہے؟ کسی صنعت کار سے پوچھو، وہ رات کو سکون کی نیند سوتا ہے؟ کسی مزدور سے پوچھو اس پہ کیا گزر رہی ہے؟ کسی سرکاری افسر سے پوچھو، ایماندار سرکاری افسر سے پوچھو اس پہ کیا گزر رہی ہے، وہ کس حال میں ہے، وہ زندہ ہے یا مر رہا ہے؟ دن رات اس کو فکر کھائے جا رہی ہے کہ میرا اور میرے بچوں کا کیا مستقبل ہوگا۔ بھائی یہ صورتحال 2017 میں نہیں تھی، 2016 میں نہیں تھی، اس سے پہلے نہیں تھی۔ ہاں 2013 میں جب ہم آئے تو پاکستان میں لوڈ شیڈنگ عروج پر تھی۔ ہاں جب ہم آئے 2013 میں پاکستان میں دہشت گردی عروج پر تھی۔ 2017 سے لے کے 2020 تک حالات یکسر بدل گئے۔ غریب مزدور ہے جو بیچارہ، یہ جو کل سرکاری افسروں نے جو پروٹیسٹ کیا ہے، احتجاج کیا ہے، بھائی انہوں نے، ان کے جذبات کو کوئی آج سمجھ رہا ہے؟ اس حکومت سے تو مجھے کوئی توقع نہیں ہے، لیکن کم از کم میں ضرور سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ ان کو آج 2 وقت کی روٹی میسر نہیں ہے۔ میں نے پچھلی دفعہ بھی کہا تھا، میں نے کہا کہ یہاں پہ ایسے بھی لوگ ہیں، ایسے گھر ہیں جو اب روٹی جو ہے وہ پانی کے ساتھ، اس میں چاہے مرچیں ملا لیں یا نمک ملا لیں، پانی ڈبو کے روٹی کا نوالا کھاتے ہیں۔ جب نوبت یہاں پہنچ جائے، میرا اور آپ کا پھر میں سمجھتا ہوں کہ چین سے بیٹھنا حرام ہو جاتا ہے۔ یہ کسی طرح سے بھی ہم پھر اپنے آپ کو جو ہے وہ جسٹیفائی نہیں کر سکتے کہ ہم چین سے بیٹھے رہیں اور لوگ پانی کے اندر اپنا نوالا ڈبو کے تو کھانا کھائیں اور اپنے بال بچوں کا پیٹ بھریں۔ میرا خیال ہے کہ پھر جب تک کہ آپ ان کی زندگیوں کے لیے سدھارنے کے لیے، ان کے بچوں کی زندگیوں کے مستقبل کو سدھارنے کے لیے جب تک آپ باہر نہیں نکلیں گے، یا میں نہیں بولوں گا، آپ نہیں بولیں گے، آواز نہیں اٹھائیں گے، تو سب سے بڑے مجرم پر ہم ہوں گے، گناہ گار بھی ہم ہوں گے۔ یہ فرق دیکھیں پچھلے 2 ڈھائی سالوں میں کتنا پیدا ہو گیا ہے۔ اور یہ کہتے تھے کہ ہم جناب، جنہوں نے کہا تھا کہ ہم 1 کروڑ نوکریاں دیں گے، عوام کو 1 کروڑ نوکریاں دیں گے، انہوں نے 1.5 کروڑ لوگوں کو بے روزگار کر دیا ہے۔ آپ کو یہ میں جو فگرز بتا رہا ہوں، یہ میں سوچ سمجھ کے، مشورہ کر کے، اقتصادی مشیروں سے مشورہ کر کے، ڈار صاحب بھی یہاں موجود ہیں، ان سے میں نے بات کر کے، مشورہ کر کے، کیونکہ وہ بھی اس میں بہت زیادہ ان کا مطالعہ ہے، تو پوچھ کے میں سارا کچھ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ یہ کہتے تھے ہم 50 لاکھ گھر دیں گے، 50 لاکھ گھر دیں گے۔ مجھے کوئی بتائے آج پاکستان میں کوئی یہاں پہ 22 کروڑ آدمیوں میں سے کہ کسی کو کوئی ایک گھر بھی ملا ہے، یا انہوں نے کوئی ایک گھر بھی بنا کے کسی کو پیش کیا ہے؟ 50 لاکھ 5 سالوں میں! بھائی ایسے ملک، ترقی یافتہ ملک جو 20 سالوں سے، 30 سالوں سے جو گھر بنانے میں لگے ہوئے ہیں، انہوں نے آج تک 50 لاکھ نہیں بنا سکے۔ یہ 50 لاکھ گھر 5 سال میں بنا کے دے دے گا؟ مجھے سمجھ نہیں آتی۔ انہوں نے اتنے بڑے بڑے وعدے کیے اور کھودا پہاڑ اور نکل رہا ہے چوہا، اور ہر بات پہ یو ٹرن، ہر بات پہ یو ٹرن۔ ہم قرضے نہیں لیں گے، ہم مر جائیں گے، IMF سے قرضے نہیں لیں گے، لیے قرضے۔ ہم خودکشی کر لیں گے قرضے لینے سے پہلے، خودکشی تو کوئی نہیں ہوئی، قرضے لے لیے بہت، اور اس کے بعد قرضے لینے کے باوجود روپے کی قدر کو مٹی میں ملا دیا ہے۔ ہمارے زمانے میں the rupee was stable, the rupee remained stable۔ 100 روپے کا روپیہ تھا جب ہم نے باغ دوڑ سنبھالی ہے ملک کی، اور جب مجھے نکالا گیا تو 103 روپے یا 104 روپے تک۔ 4 سالوں میں
रुपए की कदर सिर्फ 4 रुपए गिरी, और अब पिछले 2.5 सालों में कितना, 65 रुपए पिछले 2 सालों में गिरा है। यहाँ लंदन में आजकल जो पाउंड है, हमारे जमाने में तो कोई 120 के लगभग आ गया था, 120 का एक पाउंड था जहां इस वक्त मैं यहाँ पे रहता हूँ, आज 225 का है। ये फैक्ट्स हैं भाई, ये रिकॉर्ड की बात है। पाकिस्तान का क्या हशर बर्पा कर दिया भाई, किसी को इसका इदराक है? मैं पूछना चाहता हूँ कि किसी को वाकईतन इसका इदराक है? अगर है तो फिर हम पे क्यों नहीं कोई जू रेंगती? हमें तो बेचैनी हो जानी चाहिए थी। पाकिस्तान के अवाम, मेरा ख्याल कल जो जैसे उन्होंने वहां पे इस्लामाबाद में जो किया है मुजाहरा, वो एक मुंह बोलता सबूत है कि लोग किस कदर तंग हैं। कि टेलीफोन के ऊपर मैंने फैक्ट्स फिगर्स लिए हैं, उसकी जिस किसी की तनख्वाह 20,000 रुपए है, 20,000, जो मिनिमम वेजेस शायद हैं, इससे भी कम है लोगों की। तो ये मैं एक बहुत ही अपना प्राइवेट सेक्टर का जो एक गार्ड होता है, गार्ड, उसकी तनख्वाह की बात कर रहा हूँ, या जो आप समझ लें कि जो एक नायब कासद टाइप जो बंदा होता है उसकी तनख्वाह है, उसके किचन का माहाना खर्चा लिखा हुआ है जो 12,000 रुपया, बिजली पानी गैस बिल का खर्च 3,000 रुपया, और उसके बाद फिर बच्चों की पढ़ाई का खर्चा है। आमदुरफ्त जिसके पास कोई मोटरसाइकिल होगी या जो मोटरसाइकिल नहीं है तो बसों में जाता है, किसी जगह रिक्शा में जाके बैठ जाता है, और फिर और उन बसों में जाता है जो हमने मेट्रो बसें बनाई है, जिसका किराया गालिबन 20 रुपए है। तो वो 20 रुपए किराया जो ना होने के बराबर है, बहुत कम है। अफसोस तो इस बात का कि इन्होंने ऑरेंज ट्रेन को भी रोक दिया हुआ है, वो भी इमरान खान के बुग़्ज़ का शिकार हो गई है, वरना वो भी आज वो रवां दवा होती, गरीबों की खिदमत कर रही होती, उसका भी गला घोंट के रख दिया है। और अपनी जो वहां पे पेशावर में मेट्रो बस बनाई है इन्होंने, BRT, उसकी इतनी लागत बढ़ गई है कि मुझे समझ नहीं आती, और कि भी ये किस तरह से उसको पैसे देते जाते रहे हैं। कोर्ट के अंदर उस केस को रुकवा दिया। जब सब ठीक अगर है तो केस को क्यों रुकवा दिया आपने? इसमें मुझे याद आ रहा है कि फॉरेन फंडिंग केस को रुकवाने के लिए इन्होंने अपना कई जगहों पे गए हैं कि इसकी सुनवाई नहीं होनी चाहिए। भाई अगर आपके दामन साफ है, हाथ साफ है, तो क्यों रुकवा रहे हैं आप? आने दें, चलने दें। हमारे मामलात में तो वो उस टीम के अंदर JIT थी, उसमें तो अपना ISI का नुमाइंदा भी बैठ गया था, इंटेलिजेंस का बंदा भी बैठ गया था। यहाँ पर इंक्वायरी नहीं चलने दी जाती, और फिर JIT ने जो पेश किया हमारे खिलाफ वो आपके सामने है। अब आप मुझे बताएं कि 20,000 रुपये आदमी जो कमाता है तो वो 34,000 रुपये का खर्चा कहाँ से करेगा? ये बड़ी सोच विचार वाली बातें हैं। और कल अगर वो वहां प्रोटेस्ट करे तो भाई कोई इसमें हैरानगी वाली बात नहीं है। इनके साथ बहुत जुल्म और ज्यादती हो रही है। मैं ये बताना चाहता हूँ कि ये बड़े डिफाइनिंग मोमेंट से हम गुजर रहे हैं पाकिस्तान के अंदर। हमें रहते हुए मुझे तो 70 साल हो गए हैं, क्योंकि मेरी उम्र जो है वो 70 साल हो गई है, और इससे भी ज्यादा उम्र के लोग हैं। और फिर आज तक पाकिस्तान के अंदर जो है, जो असल प्रॉब्लम है पाकिस्तान की, जिसकी वजह से आज इस कौम को, 22 करोड़ अवाम को ये दिन देखना पड़ रहा है, उसके असल कॉजेस, असल वजूहात या रूट कॉज जो है, मसले की जड़, उसकी आज तक जो है ना किसी ने उसको डायग्नोज नहीं किया। अगर किया भी है तो उस पे बात कभी नहीं हुई। लेकिन मैं समझता हूँ, मैं एक पाकिस्तानी हूँ, और मेरा पाकिस्तानी होने के हैसियत से मेरा हक है, मेरा फर्ज है कि मैं उसको आइडेंटिफाई करूं। और मैंने उसको आइडेंटिफाई करने का फैसला करके, सोच समझ कर, मैंने 20 सितंबर को APC के सामने अपनी गुफ्तगू की थी। ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस के सामने मैंने खुलकर पाकिस्तान के इस रूट कॉज का मैंने जिक्र किया था कि असल में मसला क्या है, कहाँ है खराबी, और जड़ क्या है खराबी की, उसको मैंने आइडेंटिफाई किया था। और मैं उसमें कोई एम्बिगुइटी नहीं रखना चाहता, ना मुझे एम्बिगुइटी रखनी आती है और ना मैं रखना चाहता हूँ। मैंने बिल्कुल साफ तरीके से, शफाफ तरीके से बात कौम तक पहुंचाई। और अगर मसाइल पे आज भी खुल के बात नहीं होगी, क्या हम अपने अगली नस्लों को देकर जाएंगे? क्या देंगे आप क्या देंगे? कि हम सब खुदा ना खास्ता कोई किराए के मेंबर हैं, कि हम अपना हर उस काम के लिए, वोट देने के लिए अपना हाथ खड़ा कर देंगे जो पाकिस्तान के मफाद के खिलाफ होगा, जिसमें पाकिस्तान का मफाद दूर दूर तक नजर नहीं आएगा? ये ऐसा नहीं हो सकता भाई, ऐसा नहीं हो सकता। हम गुलाम बन के इस मुल्क में नहीं रह सकते। हम कोई गाय भैंसे नहीं है, भेड़ बकरियां नहीं जो है हाँकने के लिए जहां मर्जी चाहो ले जाओ। नहीं, अगर ऐसा आज तक होता रहे तो आइंदा ऐसा नहीं होगा। आपने अपने दिल से ऐद करना कि आइंदा हम नहीं करेंगे ऐसा। हम अपनी अगली अपने दुश्मनों के हवाले नहीं कर सकते, उनको तबाह बर्बाद नहीं कर सकते। ये नहीं होगा, आइंदा नहीं होगा। मैं कहता हूँ नहीं होगा इंशाअल्लाह। हम पाकिस्तान को एक बाइज्जत मुल्क बनाएंगे, बावकार मुल्क बनाएंगे, और वो वही रास्ता है जो मैं आपको बता रहा हूँ, जो मैंने 20
सितंबर को एपीसी के सामने बताया था, वही ये रास्ता जो पाकिस्तान को बाइज्जत बनाएगा। ये नए पाकिस्तान की बात करने वाले कि सबज पासपोर्ट की इज्जत करवाएंगे जी, सबज झंडे की इज्जत करवाएंगे, हम पाकिस्तान को एक बावकार मुल्क बनाएंगे। जो माफिया मांग रहे हैं, $1-1 बिलियन जाके दूसरे मुल्कों से हाथ फैला के, झोली फैला के मांग रहे हैं, ये पाकिस्तान को बाइज्जत बनाएंगे? ये सबज पासपोर्ट को इज्जत दिलाएंगे? और सबज पासपोर्ट को अल्लाह के फजलो करम से इज्जत तो हमने एक मर्तबा नहीं, कई मर्तबा दिलाई है। अगर उस ट्रैक पे हम चलते रहते, हमें डिस्टर्ब ना किया जाता, आज पाकिस्तान तरक्की की बुलंदियों को छू रहा होता। सबज पासपोर्ट की इज्जत उस दिन हुई थी जब पाकिस्तान ने एटमी धमाके किए थे। सबज पासपोर्ट की इज्जत उस वक्त हो रही थी जब मुल्क में मोटरवेज बन रहे थे। बताएं, किसने पेशावर से लेके आज रहीम यार खां तक और फिर रहीम यार खां से सक्कर तक 6 लेन मोटरवे बनाई है? किसने बनाई है? ये हजारों किलोमीटर का फासला, ये मोटरवे किसने तामीर की है? ये अपना तब्दीली वालों ने, या ये जो आप लोगों ने अल्लाह के फजलो करम से एक सेक्टर बीच में रह गया जो सक्कर से हैदराबाद तक। अगर हम रहते, मुझे परमिट पे और तनख्वाह ना लेने पे ना निकाला जाता, मैं वो भी मुकम्मल करके जाता, वो भी मुकम्मल कर लेते हम 2018 तक। और फिर कराची हैदराबाद तो पहले ही मुकम्मल हो चुका हुआ है। और मेरा मंसूबा था कि हम कराची हैदराबाद नेशनल हाईवे के अलावा एक अलग मोटरवे बनाएं। हमने गवादर से काम शुरू किया और उसको कोयटा तक ले गए, और कोयटा से अब डेरा इस्माइल खान और इस्लामाबाद को मिला रहे हैं। इस्लामाबाद से डेरा इस्माइल खान और कोयटा तक की जो मोटरवे है, हाईवे जो है, वो आपको बनती हुई नजर आ रही होगी। जाके पूछे उनसे, चित्राल के लोगों से, वो बेचारे एक्सीडेंट्स में मर जाते थे, ऊपर चोटी से नीचे गाड़ियां निकल उतरती थी और लुढ़क कर नीचे दरिया में गिर जाती थी। आज वहां पे हमने अरबों रुपए खर्च करके, हमने 2017 में हमने उसको 26 अरब रुपया मजीद देकर उसको मुकम्मल किया। आज किस हाल में अपनी जिंदगी बसर कर रहे हैं? 50 सालों का मंसूबा जो बन ही नहीं रहा था, जो मुकम्मल होने का नाम ही नहीं लेता था, आज अल्लाह के फजल करम से मुकम्मल हो चुका है। भाई, मैंने तो अभी एटमी प्रोग्राम का जिक्र किया, वो तो दिफा का मामला है, और मैं रोज तस्वीरें देखता रहता हूँ। ये आपकी इस मोटरवे पे हमारे ये एयरफोर्स के जहाज लैंड करते हैं और टेक ऑफ करते हैं, और उसके बाद फिर ये जेएस थंडर जो ये हमने बनाया, माशाल्लाह, नवाज शरीफ के दस्तखत है, उस साथ हमने मुआहदा किया था। उसके मिसाइल प्रोग्राम अल्लाह के फजल करम से हमने अपने दौर में इसको अरूज पर लेके गए, और हम ही ने अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान को दिफाई लिहाज से और दिफा में जितना बजट दरकार होता था हमने दिया। और फिर मैं ही समझता हूँ कि जहां तक पाकिस्तान के दिफाई जरूरियात का ताल्लुक है, हमने उसको दिलो जान के साथ जो है वो पूरा करने की कोशिश की। और फिर लेकिन इसलिए कि हमारी फौज जो है दुनिया की एक बेहतरीन फौज बने, लेकिन हमारी फौज दुनिया की बेहतरीन फौज तभी होगी जब जिस आइन की हमने अभी बात की है उस आइन की पासदारी करें। और मुझे बड़ी खुशी है, फौज का बहुत बड़ा हिस्सा, ओवरवेलमिंग हिस्सा जो है, वो आइन की पासदारी करता है। चंद लोग हैं इस पाकिस्तान की 70 साल तारीख में, सिर्फ चंद लोगों ने बाकी अफवाज को भी बदनाम किया है, और फिंगर टिप्स में वो नाम। और अगर वो फौज तो ये है जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, पाकिस्तान की फौज जो अपने इस अहद की पासदारी करती है और उसकी पाबंद रहती है, लेकिन जो इससे बाहर निकलता है, हमारी नजर में उसकी कोई इज्जत नहीं है। मैं बिल्कुल उसकी कोई इज्जत नहीं करता, और मैं ये समझता हूँ कि बाकी फौज को भी वो बदनाम करते हैं। बाकी फौज के लिए भी बदनामी का बायस ये लोग बनते हैं जो हमें मंजूर नहीं है। मुझे अपना फौजी बहुत प्यारा है, मुझे पाकिस्तान के अफवाज पाकिस्तान के नौजवान के जवान के अफसर, छोटे बड़े अफसर बहुत अजीज हैं, लेकिन मुझे वो अफसर अजीज नहीं है जो इलेक्शनों के अंदर धांधली करते हैं, जो बक्सों में वोट एक बक्से से निकाल के दूसरे के बक्से में डलवाते हैं। और आप में से बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो इलेक्शन जीत चुके थे, आरटीएस बंद करके आपको हरवाया गया और आपके बक्सों से वोट चोरी करके पीटीआई के बक्सों में डलवाया गया, आपके पोलिंग एजेंट्स को बाहर निकाल दिया गया। आप इसके विटनेस हैं या नहीं है? बोले यार, आप भी जरा हौसला बुलंद करके बताएं। अगर हैं तो मुझे आवाज आनी चाहिए कि अगर वोट को इज्जत ना दी तो पाकिस्तान की भी रही सही इज्जत जाती रहेगी। बता रहा हूँ, ना आपकी इज्जत करेगा, ना कोई आपको कोई अच्छी जगह फराहम करेगा, ना आपकी कोई रिस्पेक्ट होगी, ना ही हमारे अपनी नजरों में हमारी रिस्पेक्ट होगी। दुनिया तो बात की बात है, कोई आपके सबज पासपोर्ट की इज्जत नहीं करेगा, कोई आपके मुल्क को, आपको इसी तरह से आप बाहर जाएंगे, एयरपोर्ट पे उतरेंगे, आपके पासपोर्ट को देखेंगे कि आप इंतजार करें वहां बैठे। ये 70 सालों में हमने यही कमाया है, ये हमारी कमाई 70 सालों की। ये ट्रैक पे चल रहा था, ये मुल्क भाई ट्रैक पे चल रहा था, एटमी धमाके किए थे, हमें फारग ना किया जाता, ये पाकिस्तान की इज्जत बहुत बुलंद हो रही थी। पाकिस्तान
معاشی ترقی کر رہا تھا، ابھی پچھلے چند سالوں کی بات کر رہا ہوں، اگر اس کو کرنے دیا جاتا، سی پیک اپنے جو ہے اہداف حاصل کرتا، پاکستان کے اندر خوشحالی آتی، آج دنیا آپ کو اپریشیٹ کر رہی ہوتی، لیکن ہم پھر ٹریک سے اتر گئے اور آج ایک ایک بلین ڈالر کے لیے، یعنی ایک ایک ڈالر کے لیے آپ باہر جا کے مانگ رہے ہیں پیسے۔ آپ مجھے بتائیں، روپیہ آپ کا نیپال سے بھی زیادہ نیچے گر گیا ہے، افغانستان سے بھی زیادہ نیچے گر گیا ہے، سری لنکا سے بھی زیادہ نیچے گر گیا ہے، اور یہاں پر باقی ساؤتھ ایشیا کے اندر سب سے اگر جو پور کرنسی ہے، سب سے جو ہے وہ سستی کرنسی ہے، تو وہ پاکستان کا روپیہ ہے، اور اس روپے نے آپ کو بھی کنگال کر دیا۔ آج کل آپ کو یعنی کہ آپ آنسو لوگوں کے نکلتے ہیں، آنسو میری بہنوں کے، بھائیوں کے، بزرگوں کے، جن کے پاس وسائل نہیں ہیں، وہ دیکھتے ہیں ہم بچوں کو پالیں یا ان کو پڑھائیں، ان کو کھانا کھلائیں یا پڑھائیں، بھائی ان کو روٹی کھلائیں یا ان کو دودھ پلائیں، اور گھر کا کرایہ دیں یا پھر بچوں کی فیس دیں۔ یہاں حالات آپ بازار جاتے ہیں نا، بازار آنسو نکلتے ہیں، جس کو پنجابوں میں کہتے ہیں اتھرو نکلتے، روتے ہیں لوگ، خواتین روتی ہیں جب سبزی کا بھاؤ پوچھتی ہیں، ٹماٹروں کا بھاؤ پوچھتی ہیں، اور پھر جب بجلی کا بل آتا ہے، وہ بیچارے دے ہٹ دا روف کہ کس طرح سے ہم یہ بجلی کے بل پے کریں، اور پھر گیس کا بل آتا ہے، وہ بیچارہ اس کو سمجھ نہیں آتی ہے میں کدھر جاؤں۔ اور پھر آج کل جو پاکستان کے اندر ان کے دیگر اخراجات کا تعلق ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستانی لوگ پتہ نہیں کس صبر اور کس ہمت کے ساتھ گزارا کر رہے ہیں، اور یہ سارا جو ہے وہ اس کا بوجھ وہ برداشت کر رہے ہیں۔ یہ تھا وہ نیا پاکستان جس کا سنہرے خواب دکھائے تھے، اس کے باوجود اس کے نعرے کو قبول نہیں کیا۔ الیکشن آپ جیت چکے تھے، آپ جیتے تھے الیکشن، اس کے باوجود الیکشن آپ نے جیتا، لیکن جتوا اس کو دیا گیا، یہ تبدیلی والے کو۔ بھائی یہ بہت بڑا آئین شکنی کی ہے آپ نے، بہت بڑی آئین شکنی کی ہے، یہ ناقابل معافی جرم ہے۔ آپ نے آر ٹی ایس کو بند کر کے آپ نے مکمل طور کے اوپر آپ نے صفائی کی اور ہیرا پھیری کی ہے، اور الیکشن، پاکستان کے الیکشن کے مینڈیٹ کو چوری کیا آپ نے، ہمارے بکسوں کو تبدیل کر کے آپ نے دوسرے بندے کو جتوا دیا ہے۔ یہ تو اتنا بڑا انہوں نے پتہ نہیں دھاندلی کی، اور اس کے باوجود یہ ٹرائبل ایریا سے ایم این ایس لے کر، سندھ سے اپنا ایم کیو ایم کو ساتھ ملا کر، کو بلوچستان سے دوسری پارٹیوں کو ساتھ چھوٹی چھوٹے 4 بندے ملا کے، صرف 4 ووٹوں کی برتری سے، اس کے باوجود 4 ووٹوں کی برتری سے انہوں نے عمران خان کو وزیر اعظم بنایا۔ اتنا کچھ کرنے کے بعد، اتنے بڑے پیمانے پہ دھاندلی کرنے کے بعد، اور مانگ تانگ کے ووٹ حاصل کرنے کے بعد، بیگ بورو اینڈ سٹیل کرنے کے بعد، 4 ووٹوں کی برتری سے عمران خان کو وزیر اعظم بنایا ہے، اور اس نے یہ پاکستان کا حشر کر دیا ہے۔ بتائیں مجھے، آج آپ حوصلے بلند کریں بھائی، بزدل آدمی کی ضرورت نہیں ہے، کسی بزدل آدمی کی ضرورت نہیں ہے ہمیں۔ اگر کوئی بزدلی کا مظاہرہ کرتا ہے، وہ برائے کرم گھر بیٹھ جائے، مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے، اس قوم کو اس کی ضرورت نہیں ہے، اسمبلیوں میں بیٹھنے کی گنجائش نہیں ہے اس کے لیے۔ اگر آپ نے پاکستان کو بچانا ہے تو پھر تھوڑا سا دل بڑا کرنا ہوگا، تھوڑی سی بہادری دکھانی ہوگی، تھوڑی سی جرأت دکھانی ہوگی، اور اٹھنا ہوگا اس کے خلاف، اپنا آپ بتانا ہوگا اپنی قوم کو بھی اور دنیا کو بھی کہ ہم ناانصافی، ظلم اور ٹرنی کو ہم قبول نہیں کر سکتے، کسی قیمت میں قبول نہیں کر سکتے۔ ہم اس کے خلاف کھڑے ہو گئے، اور اس وقت تک کھڑے رہیں گے جب تک یہ جنگ ہم نہیں جیتتے۔ یہ آپ کو وعدہ کرنا ہوگا۔ آج پاکستان کے عوام آپ کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں، آپ کے ساتھ کندھے سے کندھا ملانے کے لیے تیار ہیں، وہ آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے، بشرطے کہ آپ خود اپنے قدموں پہ کھڑا ہونا سیکھیں۔ تو لہٰذا آج میں کس سے اس کا گلہ کروں؟ صرف اس کا ذمہ دار عمران خان کو سمجھوں، یا جو اصل ذمہ دار ہیں ان کو ذمہ دار سمجھوں؟ عمران خان کو لانے والوں، یہ عوام کا جذبہ دیکھ لیں آپ، اس سوغات کو جتنی جلدی ہو سکے لے جائیں، یہ سوغات ہمیں نہیں چاہیے۔ اس نے پاکستان کی تباہی کر دی ہے، اور اس نے پاکستان کو، پاکستانیوں کو پریشان حال کر دیا ہے۔ وہ بھوک سے مر رہے ہیں، ان کے بچے بھوک سے مر رہے ہیں، ان کا چولہا بجھ گیا ہے، 2 وقت کی روٹی ان کو نہیں ملتی کھانے کو آج، اور آٹا دال چینی آسمان سے باتیں کر رہے ہیں، اور پھر جو اس کے بعد چینی چور یا وہ بھاگ گئے ہیں یا ان کو بھگوا دیا گیا ہے کہ آپ یہاں سے چلے جائیں، نکل جائیں۔ دوائیاں آدمی کی پہنچ سے باہر ہیں، مریض پتہ نہیں کیا کر رہے ہوں گے، آج کس طرح سے دوائیاں خریدتے ہوں گے، آنسو نکلتے ہوں گے جب دیکھ رہے ہوں گے کہ ہمارا جوان بیٹا بیمار ہے، جوان باپ بیمار ہے، ماں بیمار ہے، دوائی کے لیے پیسے نہیں ہیں۔ اتنے بھی وہ اپنا، ایسے بھی پاکستان میں لوگ ہیں خوددار لوگ جو کسی کے آگے ہاتھ نہیں بلاتے، وہ کیا سوچ رہے ہیں آج، کس طرح سے زندگی گزار رہے ہیں؟ کبھی سوچا آپ نے 3 سال پہلے کیا یہ کیفیت تھی؟ آج پھر جنہوں نے یہ کیفیت پیدا کی ہے ان کو آج جواب دینا ہوگا، وہ قوم کے سامنے آ کے بتائیں، سلیکٹرز بتائیں کہ کیوں انہوں نے اس بندے کا انتخاب کیا، اور ٹھوس دیا لا کے قوم کے سر پہ، ہمارے سر پہ لا کے اس کو
جو ہے وہ سوار کر دیا. آپ کو بتانا ہوگا, لہذا میں آپ سے پوچھتا ہوں, پاکستانی قوم اب یہ سوال پوچھے اور جب تک اس کا جواب نہ ملے اپنے گھروں کو آپ واپس نہیں جائیں گے, آپ آرام سے نہیں بیٹھیں گے, آپ چین سے نہیں بیٹھیں گے جب تک کہ آپ کو اس کا جواب نہیں مل جاتا. یہ میری آپ سے گزارش ہے. اگر آج پاکستان کو بدلنا ہے, اگر واقعی حقیقتاً آپ پاکستان کے اندر تبدیلی چاہتے ہیں, یہ ہے وہ تبدیلی جو آپ کو لانی پڑے گی. اس کے بغیر یہ ملک نہیں چل سکتا, اس کے بغیر یہ اسمبلیاں, یہ پارلیمنٹ نہیں چل سکتا, اس کے بغیر یہاں کی حکومتیں نہیں چل سکتی, اس کے بغیر غریب کا چولہا نہیں جل سکتا, اس کے بغیر پاکستان کا نظام نہیں چل سکتا, یہاں پہ اس کے بغیر پاکستان کی عدالتیں بھی نہیں چل سکتی, پاکستان کا کاروبار نہیں چل سکتا, یہاں ہر طبقہ جو ہے وہ پریشان رہے گا. لہٰذا اس کا آپ نے ہمیں جواب دینا ہوگا اور ہمیں جواب آپ سے لینا ہے. اس کے بغیر ہم بھی چین سے نہیں بیٹھیں گے. معیشت منہ کے بل گر گئی ہے, اور جیسے میں نے آپ کو کہا ہے, یہ جو لوگ اب مجھے کوئی بتائے, کوئی حساب دے, یہ جو بلین ٹری جو انہوں نے کہا تھا وہ کہاں ہے, اس کے اوپر جو پیسے لگے ہیں آپ کی خون پسینے کی کمائی ہے, وہ آپ کا حق ہے کہ آپ پوچھیں کہ یہ بلین ٹری کے پیسے کہاں گئے. بی آر ٹی جو بنائی ہے پشاور میں, اس کی لاگت یہ 3-4 بی آر ٹی جو پنجاب میں بنی ان سے بھی زیادہ ہے. ان کی اکٹھی رقم جو ہے اس سے بھی زیادہ پشاور کی بی آر ٹی پہ خرچ ہوا ہے, لیکن وہاں بسیں چل رہی ہیں, وہاں ٹوٹ پھوٹ ہو رہی ہے. اتنی رقم لگنے کے باوجود یہ آپ کا فرض بنتا ہے, حق بنتا ہے کہ آپ پوچھیں ان سے, یہ چینی چور کیوں باہر بھاگ گئے, کیسے بھاگ گئے. اربوں خربوں آپ کا لے کر, آپ کے خون پسینے کی کمائی لوٹ کر وہ ملک سے باہر چلے گئے, ان کو جانے دیا. وہ آپ کا پیسہ ہے, آپ کا پیسہ, آپ نے وہ پیسہ واپس لینا ہے. مجھے بتائیں, مجھے تو تنخواہ پہ نکالنے والے ذرا مجھے بتائیں گے کہ عمران خان بنی گالا کی منی ٹریل کب دے گا, کب رسیدیں لیں گے آپ عمران خان سے بنی گالا پہ. اور کل تو بشیر میمن صاحب نے تو بہت بے نقاب کر دیا ان کی کرتوتوں کو, اور اس نے کہا کہ یہ ہے نیب جو کر رہا ہے. ہمیں کہا گیا کہ ہم یہ کریں, لیکن ہم نے انکار کر دیا. ہم نے کہا کہ یہ غیر قانونی ہے, یہ غیر آئینی ہے, اور نیب نے وہ سارا کچھ نیب کر رہا ہے. یعنی ساری, اس لیے تو میں کہتا ہوں کہ یہ پاکستان جو ہے یہ بربادی کی طرف جا رہا ہے. بشیر میمن صاحب جو گریڈ 22 کے افسر ہیں, یعنی سب سے بڑا گریڈ جو سرکاری افسروں کا ہوتا ہے, گریڈ 22 کے افسر ہیں, اور یہ وہ بتا رہے ہیں, یہ ڈی جی ایف آئی تھے اس وقت, کہ مجھے عمران خان نے کیا کہا. یعنی سب کچھ, کہ دہشت گردی کا پرچہ بھی نواز شریف پہ, ان کی فیملی پہ دو, ان کی پارٹی کے لوگوں پہ دو, غداری کا بھی دو, اور کرپشن کا بھی دو. اور اس نے کہا جی کسی لحاظ سے کوئی بنتی نہیں ہے بات, نہ کوئی ثبوت ہے, نہ کوئی وجہ ہے, میں کیسے دے دوں, میں نے کسی قانون قاعدے کے مطابق چلنا ہے. تو اس نے کہا نہیں تم دو. اس نے کہا جی میں تو نہیں دے سکتا. یہ بندہ جو ہے بشیر میمن, اس کے بارے میں سنا ہے کہ بہت ایماندار آدمی, اپ رائٹ ہے, انٹیگریٹی والا بندہ ہے, اور آنےسٹ آدمی. اس نے کہا کہ جی میں تو یہ کام نہیں کر سکتا, اور اس کی بجائے انہوں نے وہی کام اس نیب سے لے لیا. نیب نے یہ کام کرنے پہ تیار ہو گئی, لیکن اس ایماندار افسر نے کہا جی کہ یہ بنتا ہی نہیں ہے, تو میں نہیں کر سکتا, آپ نے نیب سے کروانا ہے تو نیب سے کرو, نیب سے کروا لیا. یہ ہے نیب کی بے ایمانیاں, اور نیب کی ون سائیڈڈ اکاؤنٹیبلٹی, اور نیب کی زیادتی اور ظلم اور ناانصافی. اور یہ کورٹس بھی کہہ چکی ہیں, لیکن کورٹس نے آج تک کبھی اس نیب کے قانون کو ختم کرنے کے لیے کوئی ایکشن نہیں لیا. اگر نیب ٹھیک نہیں ہے تو پھر کورٹس کو اس پہ عمل درآمد روکنا چاہیے تھا, لیکن ایسا ہوا نہیں ہے. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اب شہباز شریف صاحب کو پکڑ لیے. شہباز شریف صاحب جس نے پنجاب کی اتنی خدمت کی, دن رات ایک کیا, اور اپنا سکون چھوڑا, اپنی نیندیں چھوڑ کر انہوں نے اپنے پنجاب کو سنوارا اور پنجاب کے لوگوں کی حالت کو بدلا. اس کو گرفتار کر کے ان کی انا کو تو بڑی تسکین پہنچی ہوگی, لیکن وہ تو انہوں نے کیا کیونکہ شہباز شریف ماشاءاللہ جب سے پیدا ہوا ہے اللہ کے فضل و کرم سے صنعت کار فیملی سے اس کا تعلق ہے. لیکن مجھے یہ بتائیں کہ جو بنی گالا کا جو مالک ہے عمران خان, اس کے ذرائع آمدنی کیا ہے؟ یہ بنی گالا کہاں سے بنا, اس کی زمین کہاں سے آئی؟ اور یہ جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ وہ کہتے ہیں جی وہ پیسہ ادھر سے آیا, چیک ادھر سے ادھر گیا, ادھر سے پھر ادھر چلا گیا, اور ادھر سے پھر یہ بنی گالا میں آیا. اور اس کے بعد جو ہمارے ثاقب نثار صاحب, انہوں نے ان کو کلین چٹ دے دی. لیکن یہ قوم رسیدیں مانگتی ہے, رسیدیں چاہیے, رسیدیں. اور زمان پارک میں جو گھر بنایا ہے, اس نے نیا گھر بنایا ہے, نئی کنسٹرکشن کی ہے جو کروڑوں روپے سے ہوئی ہے. کوئی پوچھے بھائی یہ کہاں اس کی رسیدیں, کہاں سے آیا یہ پیسہ؟ یہ پوچھنا بنتا ہے یا نہیں بنتا؟ کہاں سے پیسہ آیا ہے, کہاں اس کی رسیدیں بتائیں. آپ کو فارن فنڈنگ کا فیصلہ کب آئے گا؟ اس کی رسیدیں بھی موجود ہیں, لیکن فیصلہ کب آئے گا فارن فنڈنگ کا؟ علیمہ خان کب رسیدیں دے گی؟ اور اس کے بعد جنرل عاصم باجوہ, اس کی رسیدیں کب ملیں گی اس قوم کو؟ اس سب چیزوں پہ عمران خان کی اور اس کی حکومت کی آنکھیں بند ہیں.
नैब की आंखें बंद हैं और बिल्कुल उन्होंने अवाम को, कौम को उल्लू बनाने की कोशिश की हुई है। लेकिन ये नहीं चलेगा भाई, नहीं चलेगा, हम नहीं चलने देंगे, इंशाल्लाह नहीं चलने देंगे। इंशाल्लाह इसको, आपकी जो पाकिस्तान के साथ जो आपने ये दुश्मनी की है, इसको खोल के रखेंगे हम इंशाल्लाह। इस मुल्क को आपने तमाशा बना दिया है, ये मुल्क को आपने मजाक बना दिया है, पाकिस्तान को आपने बिल्कुल तबाह बर्बाद कर दिया है। और यहाँ पे आप, जैसे मैंने पहले कहा है, वो जज मोहम्मद बशीर जिसने मेरे खिलाफ फैसला दिया, मरियम के खिलाफ फैसला दिया, उसकी कोर्ट से कर्नल बरामद होता है, कर्नल, एक कर्नल, वो कर्नल साहब वहां क्या करने गए थे? कोई पूछे उनसे आप क्या कर रहे थे जज के पास बैठ के? और फिर जज अरशद मलिक ने जो कुछ एतराफ किया है, उसके लिए सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हमारे सर शर्म से झुक गए। ये उन्होंने कहा, अल्फाज लिखे हैं जजमेंट पे, अरशद मलिक के किरदार से हमारे शर्म से झुक गए। लेकिन फैसला वहीं का वहीं है नवाज शरीफ के खिलाफ, उस पे जमानत भी नहीं मिलती, जज डिसमिस हो गया है, उसको बरतरफ कर दिया है, लेकिन फैसला बरतरफ नहीं हुआ। तो आप अंदाजा कर सकते हैं इससे जस्टिस शौकत सदीकी क्या कह गया है, जस्टिस शौकत सदीकी, आपको पता ही होगा। ये तमाशा हुआ है इस मुल्क के अंदर पिछले 2-2.5 सालों में, और इसकी सजा दी गई आपके इस नवाज शरीफ को, और फिर मरियम नवाज को, शाहिद खकान अब्बासी को, मिफ्ता इस्माइल को, और राना सनाउल्लाह, शहबाज शरीफ को, हमजा शहबाज को, और ख्वाजा साद रफीक को, और इसहाक डार साहब को। ये है अपना, और भी हमारे दोस्त है, साथी हैं। तो ये इसका निशाना हम बने हैं और पूरी पार्टी बनी है। ये सब फ्रॉड है, सब तमाशा फ्रॉड है जो इस मुल्क के साथ हुआ है, आपके साथ हुआ है, मेरे साथ हुआ है, हमारी पार्टी के साथ हुआ है। ये क्या हम सिर्फ तमाशा देखते रहेंगे या इसके खिलाफ खड़े होंगे? आज ये फैसला करके आपने उठना है, इसके बगैर मैं आपको यहाँ से उठने नहीं दूंगा। बोलो, ये तमाशा देखते रहना है या इसके खिलाफ खड़े होना है? वोट को थैंक यू।